बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब हज़रात का बहुत शुक्रिया, ख़वातीन और हज़रात का बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए आज सैटरडे के दिन। आज हमने आपको दावत दी है कि एमडी कैट का रिज़ल्ट फ़ाइनल जो है वो आपके सामने पेश किया जा सके और इसका जो इससे के नतीजे में जो हमारे पास डेटा आया है उसको आपको बताया जा सके। अभी 276 स्टूडेंट्स जो कोविड और डेंगू की वजह से जिनका रीस्केड्यूल हुआ था, उनका इम्तहान अभी 10 मिनट पहले तकरीबन ख़त्म हुआ है। सो वो 276 का रिज़ल्ट बाद में ऐड होगा। इसके अलावा जो बाकी है वो आपसे शेयर करूँगा। ये पहले मैं बताता चलूँ कि ये सिंगल लार्जेस्ट कंप्यूटर बेस्ड इम्तहान था जो पाकिस्तान की तारीख़ में हुआ। 25 एग्ज़ामिनेशन सेंटर्स में हुआ पाकिस्तान के अंदर और 6 इंटरनेशनल लोकेशंस के अंदर हुआ, जिनमें शिकागो, दोहा, दुबई, लंदन, रियाद और टोरंटो थे। 1,94,133 स्टूडेंट्स ने ये टेस्ट दिया अगस्त 30 से लेकर और 2 अक्टूबर तक। इन 1,94,133 स्टूडेंट्स में से 68,680 67,680 स्टूडेंट्स ने ये पास किया है। जो पास परसेंटेज नेशनल लेवल पे बनती है वो 35.4% है। रिज़ल्ट का जो प्रोविंशियल ब्रेकडाउन है वो भी अवेलेबल है और हमने ये आप देखेंगे कि तमाम सूबों में जो स्टूडेंट पास हुए हैं उनकी तादाद जो मौजूद सीटें हैं उनसे कहीं ज़्यादा है। सो एक ऑप्शंस हैं एडमिशन के लिए कॉलेजेस में। जो टोटल सीटें हैं पाकिस्तान के अंदर मेडिकल, डेंटल, प्राइवेट, पब्लिक मिला के वो 19,922 सीटें हैं और अब 68,680 स्टूडेंट्स जो हैं वो इसके ऊपर compete कर रहे होंगे इन सीट्स के लिए, क्योंकि उसमें दूसरे क्राइटेरिया भी होंगे जो मुख्तलिफ कॉलेजेस की तरफ से आए हैं। सो इस हिसाब से देखा जाए तो जो कंपेटिटिव रेशो है वो एक सीट के लिए 3.5 स्टूडेंट्स बनती है और ये तकरीबन वही रेशो है जो लास्ट ईयर थी। जो 2020 में टेस्ट हुआ था उसमें 67,937 स्टूडेंट्स जो थे पास हुए थे और उस लास्ट ईयर ये पास परसेंटेज 55.86 थी। 68,000 इस साल पास हुए लेकिन पास परसेंटेज 35% है। इस साल का एग्ज़ाम जो है वो लास्ट ईयर के मुकाबले में ज़्यादा डिस्क्रिमिनेटरी था, ज़्यादा टफ था। सर्टिफिकेट्स जो रिज़ल्ट के हैं अभी वो वेबसाइट पे अवेलेबल हो जाएंगे और उनकी डाउनलोड की फैसिलिटी मौजूद होगी। एग्ज़ामिनेशन रेगुलेशंस के मुताबिक जो हैं ये जो रिज़ल्ट होता है एमडी कैट का ये 2 साल के लिए वैलिड होता है। लिहाजा पिछले साल के बच्चे जो लास्ट ईयर जिनको एडमिशन नहीं मिली थी वो भी अपना लास्ट ईयर का रिज़ल्ट इस्तेमाल कर सकते हैं अप्लाई करने के लिए। लेकिन ये देखा गया कि क्योंकि लास्ट ईयर के मुकाबले में इस ईयर का जो मार्किंग थी वो कम थी, इसलिए एक इक्विवेलेंस क्रिएट की गई। और एक आपको रफली बता सकता हूँ कि जिसके 150 नंबर थे लास्ट ईयर उसके इस साल 137 के बराबर होंगे। सो वो उस हिसाब से 65% और अबव जिनका बनता था लास्ट ईयर के स्कोर पे वो बच्चे अप्लाई कर सकेंगे लास्ट ईयर के स्कोर की बेसिस पे। और वो इक्विवेलेंस जो है ये वो फार्मूला वो वेबसाइट के ऊपर मौजूद होगा, जिससे कि अपनी कैलकुलेट कर सकते हैं कि लास्ट ईयर का स्कोर इस्तेमाल करके भी पास कर सकते हैं। जैसे ही अब आ जाएगा तो स्टूडेंट्स जो हैं अब वो वेबसाइट पे जाएंगे, वो जो कॉलेज उन्होंने सेलेक्ट किए हैं अप्लाई करने के लिए उनके नाम वो देंगे और उन कॉलेजेस को स्टूडेंट्स का रिज़ल्ट डायरेक्टली चला जाएगा। सो ये तमाम तफसीलात हैं जो इस वक्त तक रिज़ल्ट के बारे में हैं। इसके कुछ टेक्निकल साइड्स हैं, जो टेक्निकल के एक्सपर्ट हैं रिज़ा साहब वो आपको कुछ उस पर ब्रीफ करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम।
ٹیکنیکل اسپیکٹس یہ ہیں کہ دیکھیے پچھلے ایک مہینے سے ہم لوگ سب بہت ساری چاہے ہم کو یہاں سن رہے ہیں سوشل میڈیا پہ اسپیشلی دو تین اس میں میجر ایشوز ریز کیے گئے اور وہ ہم آج ڈیٹا کے ساتھ ایڈریس کر رہے ہیں. سب سے پہلے ایک ایشو تو ریز کیا گیا کہ جناب امتحان انٹرنیٹ پہ ہوتا ہے اور انٹرنیٹ ڈاؤن ہو جاتا ہے. یہ ہم پہلے بھی کلیئر کر چکے ہیں اور آج بالکل کیٹیگورکلی سمجھا رہے ہیں سب بچوں کو کہ ہر ایگزام سینٹر کے اوپر جو امتحان ہوتا ہے وہ لوکل ایریا نیٹ ورک پہ ہوتا ہے, اس کا انٹرنیٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. جو وہ امتحان دیتے ہیں وہ ان کی ٹیبلٹ میں بھی سیو ہوتا ہے اور جو ایگزام سینٹر کا سرور ہے اس میں سیو ہوتا ہے, اس کا انٹرنیٹ سے کوئی تعلق نہیں. اور وہ سارے ریزلٹس ہمارے پاس موجود ہیں, ویریفائی کر چکے ہیں ہم لوگ, سیکیور ڈیٹا ہے, سب جوابات موجود. دوسرا ایشو جو اٹھایا گیا وہ یہ تھا کہ جی اس انٹرنیٹ سے کنیکٹڈ ہے. انہوں نے کہا کہ جناب سوالات کے جو جوابات ہم دیتے ہیں وہ مس ہو جاتے ہیں, وہ ریکارڈ نہیں ہوتے, سکپ ہو جاتے ہیں, اس کا ہمیں مارک نہیں ملتا. سو اس کا بھی ہم نے ڈیٹا سارا ایکیومولیٹ کر لیا ہے. دو طرح کے کیٹیگریز ہوتی ہیں سوال کی. ایک وہ سوال جو بچے نے کھولا اور خود اپنی مرضی سے اس کو سکپ کر دیا, یعنی اس کا جواب نہیں دیا, آگے چل پڑا اور واپس آ کے بھی امتحان کے آخر تک اس نے اس کا جواب نہیں دیا. دوسری کیٹیگری ان سوالات کی ہے جو کہ بچہ اس سوال تک پہنچا ہی نہیں, اس نے کھولا ہی نہیں. یعنی اگر میں امتحان دے رہا ہوں 210 سوال ہیں, میرے پاس 210 منٹ ہیں جواب دینے کے لیے, میرا ٹائم ختم ہو جاتا ہے اور میں نے ابھی تک صرف 205 سوالات کے جواب دیے, آخری 5 سوال میں نے ابھی تک کھولے ہی نہیں, ان کو ہم ان اٹیمپٹڈ کوسچن کہتے ہیں. یہ دو کیٹیگریز. اس کا ایگزیکٹ ڈیٹا میں نے نکال لیا, سمپل سی میں آپ کو اس کی فگرز بتا دیتا ہوں. ان اٹیمپٹڈ کوسچنس یہ وہ سوالات ہیں جو کہ بچے پہنچے ہی نہیں ان تک. ٹوٹل سوالات جو کہ اس امتحان میں جنریٹ کر کے 1 لاکھ تقریباً 95,000 بچوں کو دیے گئے, وہ 40.76 ملین یعنی تقریباً 41 ملین سوال تھے جو جنریٹ ہوئے ہیں. اس میں سے ٹوٹل سوالات جو ان اٹیمپٹڈ ہیں وہ 1819 ہیں. 1819 سوالات 41 ملین میں سے ان اٹیمپٹڈ ہیں, یعنی 0.0045%. یہ نیگلیجبل فگر ہے, نیگلیجبل فگر ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں یہ کوئی ٹوٹل 440 بچہ ہے پورے 1,95,000 بچوں میں سے جن کے پیپر میں ان اٹیمپٹڈ کوسچن آیا ہے. اور ان 441 بچوں میں سے یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ 98% بچے جو تھے ان کے کیس میں یہ تھا 1 سوال 2 سوال 4 سوال 5 سوال, یعنی 10 سے کم سوالات انہوں نے مس کیے. صرف 2-3 بچے نکلے اس میں سے جنہوں نے 200 سوال ان اٹیمپٹ کیے. ایک بچے نے 209 بھی سوال ان اٹیمپٹ کیے, اور میں ابھی اس کی آپ کو ریلیشن شپ بتا دیتا ہوں. سکپٹ سوالات بھی نکالے جو بچوں نے خود چھوڑ دیے, مشکل سوال ہے نہیں سمجھ آئی, نہیں جواب دیا. 41 ملین میں سے تقریباً جو سوالات تھے ان میں سے ٹوٹل 29,977 سوالات ایسے تھے جو بچوں نے اپنی مرضی سے چھوڑے, اٹیمپٹ نہیں کیے. وہ اس کی جو پرسنٹیج بنتی ہے وہ ہے 0.074%. وہ بھی کسی بھی دنیا کے امتحان میں نیگلیجبل کنسیڈر کی جائے گی. اچھا یہ جو تھے اس میں 9,105 بچے تھے 1,95,000 میں سے جن کے پیپرز میں سکپٹ کوسچن آیا, یعنی جو اس نے اپنی مرضی سے چھوڑا. مگر اس کے اندر جو ایک اور انٹرسٹنگ ڈیٹا نکلا کہ 8,944 ایسا بچہ تھا 9,105 میں سے جنہوں نے 10 سے کم سوال سکپ کیے, جو ایک نارمل بچہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ کرے گا اگر سوال سمجھ نہیں آئے گا. اس میں بہت ایک انٹرسٹنگ ڈیٹا نکلا. 34 بچے نکلے جنہوں نے 200 سے لے کے 210 تک سوال سکپ کیے. ٹائم سٹیمپ ہوتا ہے ہمارے سسٹم میں, ٹائم سٹیمپ چیک کر لیا ہے. یہ وہ بچے ہیں جو کہ لٹرلی جنہوں نے امتحان میں بیٹھ کے انگلی دبائی ہے, سکپ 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 سکپ. 5-4-7 سیکنڈ کا فرق ہے سکپس میں. میں بڑی کیٹیگورکلی یہ کہہ رہا ہوں یہ آن پرپس کیا گیا, یہ آن پرپس کیا گیا ہے اور اس کی انویسٹیگیشن ہم نے کھول دی ہے. یہ جو 1 مہینے سے باتیں چل رہی ہیں سوشل میڈیا پہ کہ سکپ کیے گئے تھے کوسچن,
अब हमारे पास एविडेंस भी है और डेटा भी है कि इन बच्चों ने ऑन पर्पस किया, एविडेंस क्रिएट करने की कोशिश की गई ताकि सवाल उठाया जाए पीएमसी के इम्तिहान के ऊपर, और ये सामने अब बात आ गई। इम्तिहान में कोई इस तरह से कोई लार्ज अमाउंट ऑफ स्किप्ड क्वेश्चंस नहीं है। 41 मिलियन में से मैं अर्ज आपको जो कर रहा हूं कि टोटल 31,000 से कम सवालात ऐसे हैं जिनका स्कोर नहीं हुआ, 41 मिलियन में से। बकिया सब सवालों की स्कोरिंग हुई है, रिकॉर्ड हुई है, मार्किंग हुई है। तो अब एक बात तो क्लियर हो जानी चाहिए पब्लिकली सबको कि ये एक प्लान्ड एक्शन था। जिन लोगों ने भी कराया वो इन्वेस्टिगेशन सामने इंशाल्लाह निकाल देगी बात, मगर ये पीएमसी को अटैक किया गया, सोशल मीडिया के थ्रू किया गया, बच्चों के अजीबोगरीब पोस्टों के थ्रू किया गया, और हमारे पास अब वो बच्चों के नाम हैं, क्रेडेंशियल्स हैं जो हमने अथॉरिटीज़ को दे दिए कि जी आप पता कर लीजिए कि ये क्यों किया गया। इसी तरह तीसरा जो इशू उठाया गया वो ये था कि जी सवालात आउट ऑफ सिलेबस हैं या कीज़ गलत हैं या उनके जवाबात जो भी हैं वो गलत दिए जा रहे हैं या एक से ज़्यादा जवाब। हम लोगों का एक पोस्ट एग्जाम एनालिसिस होता है, हर इम्तिहान में होता है। पिछले साल भी करवाया था, आप सबको याद होगा कि पिछले साल भी एक पोस्ट एग्जाम एनालिसिस हुआ और उसकी रिपोर्ट पब्लिक कर दी गई थी। इस साल भी हमने कराना था और वो पहले ही से अनाउंस था। हाउएवर जब इम्तिहान ये सब इतना शोर मचा हुआ था सोशल मीडिया के ऊपर, तो उस वक्त डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब हु इज़ द SAPM ऑन हेल्थ, उन्होंने तगरी साहब से रिक्वेस्ट की कि जी काउंसिल से मेरी रिक्वेस्ट ये है, कंसिडर करिए कि पोस्ट एग्जाम एनालिसिस आपकी टीम तो जो अगर करना चाहती है करे, एक इंडिपेंडेंट हमारी प्रीमियर यूनिवर्सिटी है कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी, उनके थ्रू करवा लीजिए। हमने कहा जी 100 बिस्मिल्लाह, वी आर ऑलवेज ओपन टू थर्ड पार्टी वेरिफिकेशन। कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी को अपॉइंट किया गया, उन्होंने पोस्ट एग्जाम एनालिसिस किया। पोस्ट एग्जाम एनालिसिस के अंदर पीएमसी के किसी भी आदमी का ताल्लुक नहीं, ना हमने इंटरफेयर किया है, ना हमने उसके साथ मुंसलिक थे, ना हमें पता है कि पोस्ट एग्जाम एनालिसिस में उन्होंने क्या किया। पोस्ट एग्जाम एनालिसिस में नॉर्मली मैं आपको समझा देता हूं कि होता क्या है। जो रिव्यूअर होता है या जो एक्सपर्ट होता है वो सिंपली हर सवाल को चेक करता है, देखता है, और देखता है कि कितने, अगर बहुत ज़्यादा बच्चों ने एक सवाल को गलत किया है उसको निकाल के उसकी तशरीह की जाती है। कुछ सवालात वो कहते हैं कि वेग हैं, यानी कि कोई सवाल इस तरह से फॉर्मुलेटेड है कि बच्चे, अगर एक बच्चा उसको एक तरह से समझेगा, दूसरा एक और तरह से समझेगा, उसको ठीक करते हैं। वो एक तरह ठीक करने का ये होता है कि अगर दो मुख्तलिफ जवाबात उसी सवाल के हो सकते हैं, वो दोनों को करेक्ट कर देते हैं, या अगर उनका ख्याल है बहुत वेग है, वो सवाल निकाल दिया जाता है और हर बच्चे को जिसके पास वो सवाल है उसको एक नंबर दे दिया जाता है। अगर कोई उनके ख्याल में सवाल में सचमुच कोई गलती है वो ठीक कर देते हैं। ये पोस्ट एग्जाम एनालिसिस का प्रोसेस, और ये इंटरनेशनल स्टैंडर्ड, ये कोई नई इजाद पाकिस्तान में नहीं हो रही। पोस्ट एग्जाम एनालिसिस उन्होंने कर दिया, उन्होंने हमें परसों सर्टिफिकेट भेज दिया कि जी एनालिसिस कंप्लीट हो गया है। जो उनका एनालिसिस था सिस्टम में अपलोड कर दिया गया और कल रात को रिज़ल्ट, फाइनल रिज़ल्ट जनरेट कर दिया गया। वो रिज़ल्ट है जो आज इंशाल्लाह अनाउंस हो रहा है और जिसके डिटेल्स आपको तकी साहब ने भी बताई हैं। आज एक छोटी सी और चीज़ हुई है, वो मैं आपको क्लियर कर दूं बिकॉज आप सब में से कुछ को शायद खबर आ गई होगी। आज सुबह सुबह कोई 7:30 बजे के करीब हमें बहुत सारे बच्चों के मैसेजेस आने शुरू हो गए कि जी हमें एक ईमेल आई है पीएमसी से जिसके साथ हमारा MD CAT का सर्टिफिकेट लगा हुआ है, और सर्टिफिकेट बिल्कुल दुरुस्त है। वो एक हमने सर्टिफिकेट इस साल इशू कर रहे हैं रिज़ल्ट का। हमारे स्ट्रक्चर में वो सर्टिफिकेट ईमेल नहीं होना था, अभी ऑनलाइन रिज़ल्ट था जो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ऑन होना था। उसके अंदर हमने इस साल एक और चीज़ डाली थी कि बच्चा ऑनलाइन जाके अपना रिज़ल्ट सर्टिफिकेट चेक कर ले टेक्स्ट में, और रिज़ल्ट को डाउनलोड कर सकता है, सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकता है, प्रिंट कर सकता है और ईमेल भी कर सकता है। सो हमने फौरी तौर से एक तो पहले सोशल मीडिया पे, अपने ट्विटर, फेसबुक, सब के ऊपर मैसेज कर दिया बच्चों को वेबसाइट पे कि जी रुक जाइए जब तक हम इसको देख ना लें कि ये ईमेल कहाँ से जनरेट हुई। वो हमने अपनी IT टीम से कहा कि फौरी इसको चेक करिए, वो उन्होंने चेक कर लिया है एंड वी अपोलोजाइज फॉर दैट। हुआ बड़ा सिंपल काम है, सिस्टम है, सर्वर्स होते हैं, टेक्नोलॉजी है, एक छोटा सा एरर आया। ये चीज़ जो बच्चे की रिक्वेस्ट के ऊपर जनरेट होके ईमेल होनी थी, वो सिस्टम ने आज सुबह ऑटोमेटिकली जनरेट करके सर्टिफिकेट्स बच्चों को ईमेल कर दिए। रिजल्ट सारे वो सर्टिफिकेट्स हमने चेक कर लिए हैं, उसके फाइनल स्कोर्स बिल्कुल दुरुस्त हैं, 100% दुरुस्त हैं, बच्चों के पास मौजूद हैं और हमने सोशल मीडिया पे पोस्ट भी कर दिया है। उनमें से एक बहुत छोटी सी
مقدار ہے سرٹیفکیٹس کی، جس میں کیونکہ کمپیوٹر نے خود جنریٹ کیے ہیں، ہم لوگ اس کو ویریفائی اس وقت نہیں کر پائے، اس کے اندر سبجیکٹ کے مارکس کہیں پہ وہ ڈیٹا میں مکس اپ ہوئے ہیں، بٹ فائنل سکور صحیح ہے، صحیح کریکٹڈ سرٹیفکیٹس اویلیبل ہیں. بچے اب آن لائن جا کے اپنا رزلٹ آن لائن بھی چیک کر سکتے ہیں، سرٹیفکیٹ بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. دیٹ ریکارڈ از کمپلیٹڈ. آخری چیز بیسڈ آن یہ آپ کے سامنے، اسی لیے ہم نے یہ چیزیں آج رکھ دی ہیں کہ، اور ایک مہینے سے ہم خاموش، ایک مہینے سے کیونکہ امتحان ہو رہا تھا ہم خاموش تھے. ہم نے کہا امتحان پورا ہو جائے، ڈیٹا پورا ہو جائے، رزلٹ سامنے آ جائے، اس کے بعد بولیں. آپ لوگوں نے دیکھ لیا پہلی چیز کہ سوشل میڈیا کس طرح سے غلط خبریں کریٹ کر سکتا ہے اور بچوں کو کس طرح سے مسلیڈ کر سکتا ہے، جو ہمارے حساب سے بہت زیادتی ہے، کیونکہ بہت سارے بچوں پہ بہت پریشر ڈالا گیا. خبریں یہ دلا دی گئیں کہ جناب وہ میجورٹی بچے فیل ہو گئے، 90% بچے فیل ہو گئے. آپ کے سامنے رزلٹ ہے، 68,000 بچے پاس ہوئے ہیں، 35% پاسنگ مارکس. اب جسٹ بیکاز کہ وہ بچے جو پاس ہوئے تھے ان کے پاس ان کا رزلٹ تھا، انہوں نے نہیں سوشل میڈیا پہ آ کے شور مچایا، تو اس کا غلط استعمال کیا گیا. پہلے یہ کیا گیا، ہمارے پہلے یہ شروع کر دیا سسٹم کے خلاف کہ یہ انٹرنیٹ خراب ہے، رزلٹ سکور نہیں ہوتا، امتحان میں وہ آپ کے نمبر سکپ ہو جاتے ہیں. وہ بھی ہم نے آپ کو ڈیٹا دکھا دیا، وہ بھی غلط بیانی تھی، سراسر جھوٹ تھا. ٹھیک ہے جی. سلیبس کے باہر سوالات کے تھے، تھرڈ پارٹی سے کر دیا. مگر اب ہم نے ایک فیصلہ کیا آج، اور یہ تغی صاحب کی سجیشن تھی، کونسل نے اس کو فوری طور سے اگری کیا ہے کہ ونس اینڈ فار آل یہ سارے شک شبہات دور کرنے ضروری ہیں. کیونکہ یہ جو پی ایم سی پہ کنسسٹنٹلی 1 سال سے اٹیک کیے جا رہے ہیں، اور یہ ہمیں پتہ یہ بچے نہیں ہیں، اس میں ویسٹڈ گروپس انوالوڈ ہیں، وہ ان کو ایک دفعہ دور کرنا ہے. تو ہم یہ کر رہے ہیں جو کہ کبھی پہلے نہیں کرنے والے تھے. ہم نے ایک اسپیشل پیپر ریویو آپشن کھول رہے ہیں. جس بچے کو پاکستان میں 1,95,000 میں سے جس بچے کو شک ہے کہ اس کے پیپر میں کوئی غلطی ہوئی ہے، وہ اپلائی کرے، اس کو اپوائنٹمنٹ دیا جائے گا، یہاں پہ آئے گا. یہاں پہ بیکاز پیپرز یہ انکرپٹڈ پیپرز ہیں، ڈی انکرپٹ ہوگا پیپر، وہ ٹرمینل پہ بیٹھے بچہ جتنے سوالات اس کے غلط ہیں اس کے سامنے رکھ دیے جائیں گے وتھ آنسر کیز. بچہ دیکھ لے، اگر اس کے خیال میں کوئی سوال اس کے حساب سے اس کا غلط مارک ہوا یا آنسر کی غلط، وہ آئیڈینٹیفائی کر دے. یہی قائد اعظم یونیورسٹی کی جو پوسٹ ایگزام انالیسس ٹیم ہے اس کے حوالے کر دیا جائے گا کہ جی اس سوال کا آپ چیک کر لیجئے اور ہمیں بتا دیجئے. اگر کوئی غلطی نکلی ہم اس کو نہ صرف پبلک کریں گے، اس بچے کو نمبر بھی ملے گا. یہ اب ہم کھلے عام کہہ رہے ہیں کہ آ جائیے دیکھ لیتے. لیٹ اس سی کہ یہ ساری باتیں جو 1 مہینے سے ہو رہی ہیں پی ایم سی کے خلاف وہ سچی ہیں کہ جھوٹی. اس سے زیادہ ٹرانسپیرنسی آپ کو کوئی آرگنائزیشن نہیں دے گی. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم 100% کانفیڈنٹ ہیں کہ نہ صرف ہم نے اور اس پوری آرگنائزیشن کے ہر آدمی نے 100% اپنی جان لگا دی ہے ٹو میک تھنگز رائٹ. نہ صرف یہ ہے بلکہ ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ ہمارا سسٹم بھی ٹھیک ہے اور امتحان بھی درست ہو.